हुकूमत मैदान में आ गई। बड़े फैसलों के बाद मुल्क भर में अमली इक़दामात। अफगानिस्तान और ईरान के साथ सरहद मुकम्मल तौर पर सील। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुलाजमीन को बायोमेट्रिक हाजिरी से रोक दिया। सिंध हाई कोर्ट के दफातर हैंड शेक फ्री जोन करार। मुल्क के 5 एयरपोर्ट गैर मुल्की परवाजों के लिए बंद। रेलवे स्टेशन पर स्प्रे। शादी हॉल्स और सिनेमा घर बंद कर दिए गए। वज़ीर आला का दरगाहें और शादी हॉल्स बंद करने का हुक्म। वज़रा को तकारीब में जाने से रोक दिया गया। मुराद अली शाह ने सिंध मैनेजमेंट अथॉरिटी को 35 फील्ड अस्पताल तैयार करने की हिदायत कर दी। कराची में 120 बेड्स पर मुश्तमिल अस्पताल के मरीजों के लिए मुख्तस। तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तज़ा वहाब कहते हैं अस्पताल का महल वकू स्ट्रेटेजिक मकासद के तहत जाहिर नहीं किया जा रहा। हुकूमत मुश्किल की घड़ी में अवाम के साथ खड़ी है। नासिर हुसैन शाह बोले शादी की तकरीबात समेत बड़े इज्तिमात ना किए जाएं। मुल्क भर में जामियात, कॉलेजेस और स्कूल्स बंद कर दिए गए। पंजाब यूनिवर्सिटी, लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन यूनिवर्सिटी समेत दीगर जामियात और कॉलेजेस में हॉस्टल्स भी खाली करने के अहकामात। इम्तिहानात मुलतवी। उधर पंजाब भर में मेडिकल कॉलेजेस भी बंद कर दिए गए। शेख रशीद कहते हैं हुकूमत एहतियाती तदाबीर इख्तियार कर रही है। खालिद मकबूल सिद्दीकी बोले सिंध में कोई ठोस कदम नहीं उठाया गया। हुकूमत के इक़दामात बयानात तक महदूद है। सऊदी हुकूमत की डेडलाइन मुकम्मल। सऊदी और पाकिस्तान सिविल एविएशन हुकाम ने मजीद 72 घंटे मांग लिए। पाकिस्तान और सऊदी के दरमियान 72 घंटों में 142 परवासें ऑपरेट हुई। 18,843 मुसाफिरों को सऊदीया पहुंचा दिया गया। 21,137 मुसाफिरों को पाकिस्तान लाया गया। बचना है तो हाथ मिलाना छोड़ दीजिए। गले मिलने से गुरेज कीजिए। गुफ्तगू के दौरान फासला रखिए। सैनिटाइजर्स का इस्तेमाल कीजिए। मास्क पहनिए। हाथ साबुन से बार बार धोइए। हुजूम में जाने से गुरेज कीजिए। 92 न्यूज़ का कौम के लिए खुसूसी पैगाम। इस्लामाबाद यूनाइटेड के गैर मुल्की खिलाड़ी वतन वापस रवाना। लूक रॉन्की, कॉलिन मनरो और डेल स्टेन वापस चले गए। न्यूजीलैंड के स्पोर्ट्स तज्जियाकार ग्रांट अलीट की भी वापसी। पाकिस्तानी बॉक्सर मोहम्मद वसीम की किर्गिस्तान में फाइट कैंसिल। मोहम्मद वसीम ने 28 मार्च को साबिक यूरोपियन चैंपियन रियान फ्रैग से मुकाबला करना था। जमानत कबल गिरफ्तारी की कानून में कोई गुंजाइश नहीं। बेगुनाहों को गिरफ्तारी से बचाने के लिए अदालती फैसले में खुसूसी गुंजाइश पैदा की गई है। खुसूसी गुंजाइश का मकसद है गुनाहगार इंसानों की तजलील रोकना था। जमानत कबल गिरफ्तारी खुसूसी रियायत है। सुप्रीम कोर्ट ने जमानत कबल गिरफ्तारी की तशरीह पर मबनी फैसला जारी कर दिया। पीटीआई जनूबी पंजाब सूबे के लिए अपने मंशूर के मुताबिक बिल लाएगी। नून लीग और पीपल्स पार्टी मस्बत रवैया अपनाएं। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहते हैं कुछ अनासिर कहते हैं कि ना करेंगे ना करने देंगे। 2/3 अक्सरियत हमारे पास नहीं। नवाज शरीफ के पास अक्सरियत थी मगर सूबा उनकी तरजीहात में नहीं था। सुप्रीम कोर्ट को बहरिया टाउन से मिलने वाले 460 अरब रुपए के इस्तेमाल का मामला। कराची रजिस्ट्री में मंसूबों पर सुप्रीम कोर्ट की निगरान कमेटी के लिए दरख्वास्त दायर। मौक़िफ़ इख्तियार किया कि सर्कुलर रेलवे और K4 मंसूबे इसी रकम से मुकम्मल किए जाएं। PSL में आज इस्लामाबाद यूनाइटेड की टीम कराची किंग्स के मद्दे मुकाबला आएगी। दोनों टीमें शाम 7 बजे कराची के नेशनल स्टेडियम में इन एक्शन होंगी। आज का मैच भी शायकीन से खाली स्टेडियम में खेला जाएगा। तो उससे पहले जनाब नवाज शरीफ साहब की पार्टी के पास थी, लेकिन उन्होंने उसको उनकी शायद तरजीहात में ये तरजीह नहीं थी, तो उन्होंने उसको आगे ना बढ़ाया। अब
ہمارا بنیادی مقصد کیا ہے؟ بنیادی مقصد یہ ہے کہ اس علاقے کا جو درینہ مطالبہ ہے ایک علیحدہ صوبے کا، اپنے تشخص کا، وہ پایا تکمیل کو پہنچے۔ اس کے لیے تحریک انصاف نے مشاورت کی اور پھر جناب عمران خان صاحب کی سربراہی میں اجلاس ہوا اور اس میں فیصلہ ہوا کہ تحریک انصاف ایک بل موو کرے گی اپنے منشور کے مطابق۔ اس میں کوئی ابہام نہیں ہے، ہم نے ایک واضح موقف اس میں اپنایا ہوا ہے، اور اس بل پر دیگر جماعتوں سے تائید اور حمایت کی کوشش کرے گی۔ میں نے پہلے بھی درخواست کی تھی اور آج پھر درخواست کر رہا ہوں، پاکستان پیپلز پارٹی کے جنوبی پنجاب کے ایم این ایز اور ایم پی ایز سے، مسلم لیگ نون کے ایم این ایز اور ایم پی ایز سے کہ برائے مہربانی یہ مسئلہ سیاست سے بالاتر ہے، اس پر آپ ہم نوا بنیے تاکہ اس کو عملی جامہ پہنایا جا سکے۔ ہم کریڈٹ آپ لینا چاہیں ضرور لیں، ہمیں کریڈٹ سے غرض نہیں ہے۔ میں کہتا ہوں آپ ہی کے گھر سر سیرا، بسم اللہ، آپ بسم اللہ لیں، آپ کریں۔ ہم آگے بڑھنا چاہ رہے ہیں اپنے کمٹمنٹ اور منشور کے مطابق، اور آپ حصہ ملاتے ہیں تو ہم آپ کو بالکل کہیں گے کہ آپ کی وجہ سے یہ کچھ ہوا، آپ کے بغیر تو ممکن نہیں ہے۔ تو میری پہلی گزارش یہ ہے کہ منفی پہلو کی بجائے ایک مثبت پہلو اپنائیں۔ ملتان کا میڈیا آپ سب گواہ ہیں، میں ہالیڈے ان میں بھی میں نے بات کی تھی اور آپ سے کہا تھا کہ دیر آر ایلیمنٹس جو کہتے ہیں نہ کریں گے نہ کرنے دیں گے، ان سے اور ان کی سوچ سے پرہیز کیجئے اور مثبت طریقے سے آگے بڑھیے۔ انشاءاللہ ہم اگر اس خطے کے لوگ مل کر آگے بڑھیں گے تو انشاءاللہ یہ چیز آگے بڑھ پائے گی، اور اگر ہم الجھے رہے تو پھر ہم پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ تو کر لیں گے، ایک دوسرے کو نیچا دکھانے میں تو ہم بڑھ چڑھ کر حصے دار بن جائیں گے، لیکن مقصد پورا نہیں ہوگا۔ اب فیصلہ کرنا ہے لوگوں اور لوگوں کے منتخب نمائندوں نے کہ ہم نے پیڑ گننے ہیں یا آم کھانے ہیں، اور اس کے لیے ایک کنسنسس اور اتفاق رائے یا ایک میجورٹی اوپینین درکار ہے۔ نمبر 1، اب اس کو وقت لگ سکتا ہے، اب کیا کیا جائے؟ آپ بھی میڈیا والے دوست اکثر سوال کرتے ہیں اور اکثر کرتے رہے ہیں، کئی پریس کانفرنسز میں ماضی میں ہم آتے رہے کہ جی چلیں وہ تو اس میں ٹائم لگے گا، اور آپ سمجھتے ہیں پڑھے لکھے لوگ ہیں، آپ سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے، تو کم از کم سیکریٹریٹ کی بات کا کیا بن رہا ہے، تو اس میں تو پیش رفت ہو۔ میں برملا کہنا چاہتا ہوں کہ تحریک انصاف اس مسئلے میں سنجیدہ تھی، سنجیدہ ہے اور سنجیدہ رہے گی۔ سیکریٹریٹ کے لیے ہمیں کوئی جسے کہتے ہیں نا کوئی آئینی ترمیم درکار نہیں ہے، کوئی ایسی قانونی رکاوٹ اس لحاظ سے نہیں ہے، تو فیصلہ ہوا کہ ہمیں اس کی طرف آگے بڑھنا چاہیے۔ جب آگے بڑھنے کی ہم خواہش کرتے ہیں تو پھر ایک سامنے آئی چیز کہ جی کہاں بنے، اس پر آپ کے سامنے ہے۔ کچھ لوگوں کی خواہش ہے کہ ملتان میں بنے اور وہ اپنے منطقی دلائل دیتے ہیں، کچھ لوگوں کی آراء ہے کہ جی بہاولپور کو ترجیح دی جائے۔ تو یہ ایک اوپینینز ہیں اور ان اوپینینز پر بات چیت ہوتی رہی ہے۔ کوشش یہ تھی، اور وزیر اعلیٰ عثمان بزدار صاحب نے بھی نشستیں کی، مشاورت کی، ایک ایگزیکٹو کونسل بنائی، انہوں نے مشاورت کی کہ اس کو
अमली जामा पहनाने के लिए हमें क्या क्या करना होगा, इसकी एडमिनिस्ट्रेटिव रिक्वायरमेंट